2 सगी बहनों ने अपनी ज़िंदगी जो है इस बच्ची के लिए जो है सैक्रिफाइस कर दिया अपने आप को। छोटी बहन का क्या नाम है? मोमिना। मुझे समझ आ गई। तो जब ये पैदा हुई है तो ये घंटा डेढ़ रोई नहीं है। अच्छा। हाँ जी, वो फिर ब्रेन को ऑक्सीजन नहीं मिली। अल्लाह ताला ने एक रहमत दी है, हमारा दिल लगाया है, नहीं तो हमारी जिंदगियों का क्या बनता। अल्लाह ताला मुझे क्यों कमजोर बनाया है? मैं कहती कमजोर हो इसलिए नहीं चलती। नहीं, आप तो स्ट्रॉन्ग है। बताओ कि घर का खाना क्यों नहीं खाती? हाँ, घर का खाना क्यों नहीं खाती? घर का खाना नहीं मुझे घर का पसंद। खाना मुझे नहीं पसंद, उसने साफ कह दिया भाई। और मुझे घूमने का बड़ा वो शौक है। मेरे पास अल्फाज ही नहीं है, मैं आपको किस तरह से अप्रिशिएट करूं। लोग आपको कमेंट्स के अंदर अप्रिशिएट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपको मेरे साथ एक क्यूट सी लड़की नज़र आ रही है जिसका नाम है शिफा। ख्वाब हैं बड़े बड़े, क्योंकि ख्वाब बड़े ही सोचने चाहिए, जब वो पूरे होते हैं तो फिर दिल को बड़ी खुशी होती है। शिफा जो है ये बचपन से ही ऐसे हैं, आज ये 20 साल की हो गई हैं। इनका सबसे बड़ा ख्वाब क्या है कि ये पाकिस्तान की नहीं दुनिया की सबसे बड़ी यूट्यूबर बनना चाहती हैं। और जहाँ से जिस रोड से ये गुजर जाएं लोग खड़े होकर कहें कि वो जा रही है शिफा। और अगर देखा जाए तो शिफा ने बड़े प्यारे खूबसूरत कपड़े पहने हुए हैं, चूड़ियों की क्या बात है, नेल पॉलिश भी मैचिंग लगाई है, इतना प्यारा पिंक कलर का दुपट्टा और वैसी लिपस्टिक, कानों में जो बालियाँ क्या बात है, जो इतनी प्यारी पिन लगाई हुई है ना, उसके तो बस 4 चांद लगा दिए माथे को। आइए जानते हैं शिफा की कहानी, शिफा की जुबानी। अस्सलामु अलैकुम जी। बोले मैं स्ट्रॉन्ग उज़मा। आपने मुझे बुलाया था ना, आप आए और मेरा इंटरव्यू करें। बोले क्या कहना चाहेंगी? हाँ जी बोलो। हाँ जी बोले। यूट्यूबर बनना है। हाँ जी। कितनी बड़ी? कितनी बड़ी? बहुत बड़ी यूट्यूबर। और जहाँ से गुजरना है फिर क्या हो? लोग मुझे देखें। अच्छा, लोग मुझे देखें और कहें कौन जा रहा है? शिफा जा रही है। इतनी खुशी है बड़ी यूट्यूबर बनने के लिए। दुआ का आपने सबने कमेंट्स के अंदर ना इस पे अप्रिशिएट बहुत करना है। इसने अपना चैनल बना लिया है शिफा की दुनिया। मैं दुआ बार बार इसलिए कहती हूँ कि हमारे पास एक दुआ भी आई थी ऐसी, ठीक है। और ये भी क्यूट है, वो भी क्यूट थी, ये बहुत क्यूट है। शिफा की दुनिया चैनल का नाम है, उस पर ये आप लोगों को नज़र आया करेगी। आप जानते हैं इनकी ज़िंदगी की कहानी, इनकी मामा से बीच बीच में शिफा से बात होती रहेगी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। मैं अप्रिशिएट करती हूँ और प्राउड फील आपको होना चाहिए कि आप शिफा की मम्मा हैं। हाँ जी बहुत है। अल्लाह ताला ने एक रहमत दी है, हमारा दिल लगाया है, नहीं तो हमारी जिंदगियों का क्या बनता। तो ये तो अल्लाह ताला ने हमें दुनिया में रौनक दी है कि हमारी जिंदगी जो है ना दारोमदार ही शिफा के गिर्द घूमता है। क्या बात है। तो आज माशाल्लाह से ये 20 साल की हो गई है। जिस दिन ये पैदा हुई थी तो उसी दिन आपको पता चला था कि ये यानी कि इतनी क्यूट अल्लाह ने मुझे बेटी दी है? नहीं, असल में इसकी मम्मा को थी शुगर। अच्छा। हाँ जी, तो शुगर में वो हमें तो कुछ इतना पता नहीं था। तो जब ये पैदा हुई है तो ये घंटा डेढ़ रोई नहीं है। अच्छा। हाँ जी, वो फिर ब्रेन को ऑक्सीजन नहीं मिली, तो उससे ब्रेन कहते हैं थोड़ा डैमेज हो गया है। अच्छा। लेकिन तब हमें बिल्कुल भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि ऐसे ऐसे होता है, क्योंकि आजकल तो सोशल मीडिया ने बड़ी अवेयरनेस दे दी है दुनिया को, हर काम का फटाफट पता जी, चल अगले जाता है। 20 साल पहले हाँ कुछ नहीं जी, था। लेकिन तब हमें ये अंदाज़ा नहीं था बिल्कुल कि ये सिचुएशन होगी। फिर 4-5 दिन की हुई तो इसकी शायद शुगर लो हो गई कि क्या हो गई, एक दिन ये कोमे में रही। अच्छा। तो वो बच्चे वैसे भी सोए रहते हैं, लेकिन इतना इसकी मामा ने भी ध्यान नहीं दिया। तो आप इसकी मामा नहीं है? अच्छा अच्छा, ओके ओके, ठीक है। अच्छा ठीक है, फिर? वैसे ये मेरी जान है। हाँ। लेकिन मामा नहीं हूँ मैं इसकी। अच्छा। हाँ जी। अच्छा ठीक है। ये मेरी भांजी है। अच्छा हाँ माशाल्लाह। जी।
اور یہ میری بھانجی ہے۔ دو دو امی ہیں۔ ہاں جی، لیکن اچھا شروع سے ہم نے ہی پالا ہے اسے۔ اچھا، ہاں ٹھیک جی، ٹھیک۔ تو پھر ماشاء اللہ سے یہ چلنا شروع ہوئی تو نہیں چلی، پھر آپ نہیں ڈاکٹر کے پاس گئے؟ ہاں جی، پھر لیکن 3-4 ماہ کی ہو گئی تھی تو اسے پھر دکھایا ڈاکٹر کو، کیونکہ 3-4 ماہ کا بچہ گردن سنبھالنے لگ ہاں جاتا ہے، بالکل۔ تو پھر دکھایا، پھر انہوں نے کہا اس کا وہی جیسے چھوٹا یہ وہ جو باتیں کرتے ہیں، ان کو ویسے فضول باتیں کرتے ہیں ڈاکٹر، ایسے بھی کبھی ہو سکتا ہے، ہاں تو ہوئے چلے۔ پھر خیر وہ اس کی چھوٹی بہن پیدا ہونے والی ہو گئی، اچھا، تو اس کے ساتھ زیادہ پیار؟ اس کا نام کیا ہے؟ چھوٹی بہن کا کیا نام ہے؟ بولے مومنہ، مجھے سمجھ آ گئی مومنہ، اچھا ماشاء اللہ۔ اچھا ہاں پھر؟ جی، پھر آپ ہی ظاہر ہے 2 بچوں کو سنبھالنا بڑا مشکل تھا تب تک، کیونکہ نہ بیٹھتی تھی نہ چلتی تھی یہ، تو ویسے تو سال کا بچہ چلنے لگ جاتا ہے، تو جب پھر 1.25 سال کی ہو گئی یہ، تو چھوٹی بہن اس کی پیدا ہو گئی، پھر آپ ہی نے اسے میری چھوٹی بہن کو کہا کہ تم سنبھال لو تھوڑی دیر، تو جب وہ مومنہ جو چھوٹی ہے وہ بیٹھنے لگ جائے گی تو پھر میں اسے لے جاؤں گی اپنے اچھا، پاس، کیونکہ میرے لیے دونوں بچوں کا ہینڈل کرنا بہت مشکل ہے۔ بہت مشکل ہے۔ وہ مان گئی، وہ تب 17-18 سال کی تھی، میں تو 27-28 سال کی ہوں گی، کیونکہ وہ مجھ سے کافی چھوٹی ہے، اچھا آپ بڑے ہیں اس سے، ٹھیک ہے۔ روزی کافی چھوٹی ہے مجھ سے نا، اچھا تو ایسے ہی امی نے بھی منع کیا کہ بالکل ایک مطلب بچوں کا تجربہ نہیں ہے تو کیسے سنبھالو ہاں گی، کہتی نہیں آپ ہی کو مشکل ہوگی، تو وہ اس نے اپنے پاس رکھ لیا اسے، اچھا لیکن وہ اس کے کیا ہے کہ میں بھی ساتھ ہی تھی، باقی بھی پھر اسے سنبھالا، پھر ایسے کرتے کرتے مومنہ بھی چھوٹی بھی بڑی ہو گئی، وہ اپنی دنیا میں لوگ مگن ہو گئے، وہ بالکل ایڈجسٹ ہو گئے ادھر کے، بس صفا اب ادھر ہی ہے، تو ہمارے لوگوں کا صفا کے ساتھ دل لگ گیا، پھر آپ نے رکھ لیا؟ ہم نے رکھ لیا، پھر آہستہ آہستہ وہی کہ رشتہ داروں نے کہنے شروع کیا کہ اسے بھیج دیں، تھوڑا مسئلہ ہوگا، وہ کوئی میڈ وغیرہ رکھ لیں گے، اچھا تو لیکن یہ ہے کہ بچیوں کی شادی کرنی ہے، تو پھر جو ہے نا مسئلہ ہو جائے گا، ایسے پھر کیا ہوگا، لیکن یہی آپ ہی نے بھی کہا اچھا کوئی رشتہ ہوگا تو پھر لے جاؤں گی، کیونکہ اس سے سنبھالا نہیں جاتا تھا، مشکل تھا، تو وہ ایسے کرتے کرتے بس خدا کی طرف سے ہے کہ پھر آہستہ آہستہ ہمیں صفا سے اتنا پیار ہو گیا کہ ہم نے یہ سوچا گفٹ آپ کو ہی ملنا تھا؟ گفٹ ہمیں ہی ملنا تھا، بس اللہ تعالیٰ نے کسی کے ذریعے یہ پیدا کروایا ہے، کیا یہ بات ہے! ہمیں اللہ تعالیٰ نے رونق دی ہے، تو زندگی کے 20 سال آپ کے گزرے ہیں، ہنستے روتے ہاں، چہکتے ایسے ہنستے، تو کبھی آپ ٹوٹی ہوں اس کو شفا کو دیکھ کے؟ کبھی کبھی اب، بلکہ پہلے نہیں کرتی تھی، اب بہت محسوس کرتی ہے، اتنا تو نہیں ہے اسے، یہی ہے کہ دنیا کے پرفیکٹ میری بچی ہے، ہاں لیکن کبھی کبھی اتنے جو دکھ والے سوال پوچھتی ہے نا، تب اس کی بہنیں بیٹھی ہوں یا کزن وغیرہ، میری بھتیجی ہے، میری کیا پوچھتی بھانجی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ مجھے کیوں کمزور بنایا ہے، میں کہتی کمزور ہو اس لیے نہیں چلتی، نہیں، آپ تو تو اسٹرانگ ہیں۔ میں وہ جیسے بچیاں ایک دم سے یہاں بیٹھی ہیں فٹافٹ دوڑ لگا کے کہیں گاڑی میں چلی ہاں گئی، ہاں ویسے بچیوں کی اپنی ہوتی ہے، اس عمر کی ہیں ساری، تو پھر بڑا کرتی ہے اللہ تعالیٰ مجھے چلنا کیوں نہیں سکھاتا ہے، چلنا کیوں نہیں سکھا، پھر بڑا جو ہے نا ہوتا ہے کہ کیا چیز ہو رو جو پڑتی ہے؟ بس میرا بہت بہادر ہے، بہت بہادر ہے میرا بچہ، آپ یو آر ویری اسٹرانگ، بولیں آپ نے لوگوں کے انٹرویو کرنے ایسے بلاگ بنانا کرنا ہے؟ اور یہ میں کہتی ہوں یہ جتنا کچھ نظر آ رہا ہے نا جی کہ چلتی نہیں بیٹھتی نہیں، یہ تو ہم نے ذہنی طور پہ بھی کہ چھوٹا بیبی جیسے ہوتا ہے ویسے ہی باتیں کرتی، پیاری پیاری، ہمارا دل لگائی رکھتی ہے، لیکن ویسے اسے اب بہت تکلیف رہتی ہے، بہت تکلیف میں رہتی ہے ذہن میں، جیسے ٹانگیں ایسے کھڑی کرنی ہے نا، بینڈ نہیں کرنی آتی ہے اسے، اچھا، پھر ٹانگیں کٹ جاتی ہیں، پھر اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو یہ آپ تو نے پریکٹس کروائی نہیں کہ ہوئی نہیں ہے؟ بڑے سال ہم نے فزیو تھراپی کروائی ہے، اچھا لیکن پھر بھی اسے ٹانگ سیدھی ایک دم غصے سے گئی، ہم ویسے ہی ایموشنل ہو کے کر لیتے، لیکن بینڈ نہیں کرنی آتی اسے، اچھا تو ٹھیک ہے، وہ ویسے پھر باتیں کرتی ہے؟ باتیں تو کھانا بڑی خود کرتی کھاتی ہے؟ نہیں نہیں، اچھا آپ ہی وہ کھلاتی؟ تو مچھر بیٹھا ہو نا ادھر
تو پھر اسے ہوتا ہے کہ مچھر بیٹھا ہے لیکن کیا کھاتی ہے باتیں بڑی کرتی ہوں میں. اچھا میں بہت باتیں کرتی ہوں کہہ رہی ہے. ابھی بھی کرو پھر کیا کہیں گی, سب آپ کو دیکھ رہے ہیں. کھانا کون کھلاتا ہے گڑیا رانی کو؟ آیا کھلاتی ہے کھانا. اچھا اور پیاری سی گڑیا کون بناتا ہے؟ روزی بناتی ہے. ماشاء اللہ. ہاں کھانے میں کیا پسند ہے شفا کو؟ یہ تو بتاؤ ذرا. ہاں کھانے, مجھے لگتا ہے آپ کی صحت بہت اچھی ہے میرے سے, مجھے لگتا ہے کچھ نہ کچھ تو آپ ہیلدی بتاؤ. کھاتی ہیں. پیزا برگر شورما. بتاؤ کہ شفانو پیزا برگر تے انہوں لایا ہے فاسٹ فوڈ. ہاں جی بتاؤ کہ گھر کا کھانا کیوں نہیں کھاتی؟ ہاں گھر کا کھانا کیوں نہیں کھاتی؟ گھر کا کھانا نہیں مجھے گھر کا پسند ہے. کھانا مجھے نہیں پسند, اس نے صاف کہہ دیا بھائی. ہاں ڈیلی پیزا برگر آئے گا تو کھاؤں گی ورنہ کھاؤں نہیں. گی, سارا دن بھوکا رہنا پڑے نا تو رہتی ہے, نہیں کھانا ہے. کہتی یہ تو پرانے زمانے کے لوگ ہیں جو روٹی چاول کھاتے ہیں, تو میں نہیں کھاتی ہے. اچھا آپ اتنی یعنی کہ ماڈرن ہے, بہت ماڈرن ہے. یعنی کہ ڈیلی اس نے کیا کھانا ہے؟ ڈیلی ویسے کھا لیتی, ایک ٹائم میں کھلا ہی دیتی ہوں زبردستی کر کر کے, لیکن کہتی میں کیا کروں میرے گلے سے روٹی گزرتی نہیں ہے. کیا بات ہے, ڈیلی پیزا یا برگر یا برگر شورما شورما کبھی لے چکن, بروسٹ. ہاں وہ بس ایسی اچھا چیزیں. میرے لیے کیا منگوایا ہے؟ اس کو بڑی فکر تھی کہ میں آ ہاں رہی ہوں تو ٹیبل سے جاؤ, میں نے کہا میں تو پرہیز پہ ہوں. وہ مجھے لگتا ہے اس نے نا اپنے چکروں میں ہاں وہ پھر اپنی پسند کی چیزیں اس نے بنانی تھی. آپ کے لیے منگایا نہیں بنایا ہے اس نے. اچھا دیکھو خود پیزے برگر اور مجھے گھر کا کھانا کھلا رہی کیونکہ میں پرانے زمانے کی ہوں. کتنا ہنس رہی ہے کہ ہم پرانے زمانے کے. جو پرانے زمانے کے لوگ ہیں وہ روٹی دال کھاتے ہیں چاول وغیرہ, جو نئے زمانے کی ہے نا یہ دیکھیں پیزے برگر. بیٹا پیزے برگر آپ کھاؤ گی پھر اور موٹی ہو جاؤ گی. مجھے پسند ہے, میں کیا کروں. کیا کروں میں, کیا کروں, مجھے پسند ہے. یوٹیوبر جب بننا ہے تو پھر مجھے تو لگتا ہے جتنے بھی بڑے پیزے برگر والے وہ آپ سے پروموشن کر. ہاں ایک دفعہ میں بن جاؤں. ایک دو میں بن جاؤں پھر میں بتاؤں گی آپ لوگوں کو. یہ دعا کرنا ہے شفا کا گانا ہے, میں دعا ہی کر جا رہی, دعا اور شفا. اچھا آپ اللہ سے دعا کرتی ہو, اللہ سے کیا مانگتی ہو؟ بولے بتاؤ تو منہ کر کے بتائیں. بتاؤ. ہاں جی ہوں اللہ سے کیا کہتے ہو؟ اکثر مومنا کے لیے کیا مانگتی ہو اللہ سے؟ اکثر یہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہی ہوتی ہے. اچھا کیا کہہ رہی ہوتی ہے؟ ویسے ہی کوئی مسئلہ ہو چھوٹا سا بھی تو اللہ تعالیٰ یہ کام کر دینا, اللہ تعالیٰ ایسا. فا کے شوق تو سنے, فا کو کیا کہ فا ہاں کی شوق ہے. آپ کے شوق کیا ہے یہ تو بتائیں آپ ذرا مجھے. آپ کی ہابیز کیا ہے, کیا پسند ہے کیا نہیں پسند, کیا کرتی ہیں آپ سارا دن؟ آئی پیڈ یوز کرتی ہوں. اچھا کیا بات ہے. آئی پیڈ کے اندر کیا دیکھتی ہیں؟ پرانے ڈرامے انڈین جو ہوتے ہیں نا. پرانے کھانے نہیں پسند, ہاں پرانے جو ہے نا انڈین ڈرامے پسند ہیں. ہاں اچھا وہ اسٹار پلس پہ کبھی ہاں ساس بھی بہو تھی؟ وہ یہ دیکھتی ہے یہ رشتہ کیا کہلاتا ہے. وہ خوشی کی انتہا نہیں ہے. اچھا دعا کبھی روئی ہے؟ بہت کبھی روتی روئی؟ ہے, بس اچھا اسی بات پہ اعتراض ہے, روتی ہے اور بہت روتی ہے, کیوں بہت روتے زور ہو, سے روتی کیوں ہے. روتے ہو؟ آپ اتنی پیاری ہو, اللہ سے باتیں بھی کرتی ہو, اللہ سے آپ کا تعلق اتنا مضبوط ہے, پھر کیوں روتی ہو؟ اللہ آپ کو ہر چیز دے بھی دیتا, پیزے برگر شورمے ڈیلی ملتے ہیں آپ کو, اور کیا چاہیے؟ نہیں دیتا. کیا دیکھ ہوتا ہے, رونا عادت ہے. اچھا رونا آ جاتا ہے, کس بات پہ؟ یہ تو نہیں مجھے پتا. یہ تو مجھے نہیں پتا. کبھی ہاں. نہیں پارک میں جاتی ہوں, اور بھی مجھے بہت شوق ہے میں بڑی بڑی جگہ پہ جاؤں. اچھا بہت شوق ہے گھومنے کا. اور مجھے گھومنے کا بڑا شوق بہت ہے. شوق ہے, 2-4 دن گھر رہے تھے. اچھا آپ کی شاپنگ کون کرتا ہے, کپڑے کون آپ کے ریڈی کرتا ہے, کلر کون سا پسند ہے؟
पिंक कलर मुझे बड़ा पसंद है। अच्छा, पिंक कलर पसंद है। हाँ और अच्छा, पिज्जा बर्गर अगर ना खिलाएं, हम आपको कहें कि आप दाल चावल खाया करें, फिर आप बहुत बड़ी यूट्यूबर बन जाएंगी, तो खाएंगी? जो है ना, शिफा की अम्मी से भी मिलना चाहूंगी। अच्छा जी, शिफा की अम्मी की तो पिछले साल डेथ हो गई है, तो वो 8 माह हो गए ना, 8 माह हो गए हैं, तो अच्छा वो फोत हो गई हैं। तो लेकिन शिफा तो हमारे पास ही शुरू से ही हमारे पास है। तो अच्छा, तो शादी क्यों नहीं की आपने? हाँ, शादी इसीलिए नहीं की कि पहले तो हमें ये था कि शिफा बैठने लग जाएगी, ये अंदाज़ा नहीं था बिल्कुल भी कैसे होगा। डॉक्टर कहता था बाद बच्चे 2 साल में 5 साल में बैठने लग जाते हैं। फिर देखा जब 5 साल भी गुजर गए नहीं बैठी है, फिर इरादा था कि मैं शादी नहीं करूँगी आप इसके क्योंकि साथ रहेंगी? साथ रहूँगी अच्छा। तो ऐसे मसला हो जाएगा। फिर आपी क्योंकि इसे संभाल नहीं सकती थी, तो वो खुद भी कुछ बीपी और शुगर की वजह से कमज़ोर हो गई थी। तो ये फिर आहिस्ता आहिस्ता करते करते रोज़ी की हमने एक जगह मंगनी की, वो खुदा का करना ऐसा हुआ कि वो मंगनी रही नहीं, टूट गई, उसकी भी शादी नहीं हुई? नहीं हुई। दोनों बहनों ने अपनी जिंदगी इसके लिए हाँ कुर्बान जी, कर दी। तो रोज़ी के तो अभी तक भी बहुत, वो माशाल्लाह प्यारी भी आप बहुत भी बहुत है। प्यारी हैं माशाल्लाह। मैं तो चले इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं, वो उसने मास्टर किया है, माशाल्लाह। प्यारी भी बहुत है, छोटी भी मुझसे जी बहुत जी, है। बहुत छोटी हैं। तो उसके तो अभी तक भी तैयार श्यार होकर जाए, कोई ना कोई रिश्ता आ जाता है, लेकिन वो कहती है यही कि मेरी बच्ची रुल जाएगी। तो मैंने क्योंकि मुझसे अब उठाया नहीं जाता। यानी कि एक कुंवारी माँ ने अपनी जिंदगी एक बेटी के नाम लगा दी, जो कि उसने खुद पैदा नहीं की थी, लेकिन उसने अपनी हाँ और आपने भी, दोनों ने अपनी, दो सगी बहनों ने अपनी जिंदगी जो है इस बच्ची के लिए जो है सेक्रीफाइस कर दी अपने आप को। यानी कि दोनों माशाल्लाह, आप भी बड़ी खूबसूरत है और जवानी में तो और ही खूबसूरत होती होंगी। और जो रोज़ी हैं उनको मैंने देखा है, वो माशाल्लाह बड़ी क्यूट है, बड़ी खूबसूरत है। और उन दोनों ने इनके लिए, ये प्यारी सी गुड़िया के लिए अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी। शुरू आपको शुरू में सल्यूट है। जब सिफार होती थी ना, ज़ाहिर है बोलती नहीं थी, पता नहीं चलता था, पेट में दर्द है, कान में हाँ दर्द है, बच्चा। तो सारी सारी रात हम लोग वॉक करवाते थे कि चुप की। तो अम्मी सुबह को उठ के ना तो बड़ा दुखी होती थी, कहती वो रोज़ी के साथ बड़ा प्यार था, छोटी है सबसे। तो अम्मी कहती थी मां नू अपनी प्यारी, धी नू अपनी प्यारी, मेरी बच्ची छोटी सारी, फिर जब सारी सारी रात जागती है ना, तो फिर मुझे होता है कि वो शादीशुदा भी नहीं है, तो इतनी जिम्मेदारियों में पड़ रोती गई थी है। अम्मी? रोती तो नहीं थी लेकिन दुखी होती थी कि वही इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो है ना इसने ले ली है। लेकिन मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, अगर लोगों ने भी कहा कि भाई आप, मैं कहती हूँ अगर अपना भी बच्चा हो जाता है शादी कर लेते तो उसे भी तो संभालते ना हम लोग, जी, ठीक है मैं ना। कहती हूँ आपको सल्यूट है, तो आपकी कुर्बानी को। बहन भाइयों के बच्चे भी अपने ही बच्चे होते हैं, और जितने प्यार से फिर ये बुलाती है और बात करती है, और क्या मैं ज़रा लेटूं सर दबाएगी, मतलब ख्याल अच्छा, रखती है। और मैं कहती हूँ हमारी ज़िंदगी में ना अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है, नेमत है कि हमें खुशी का मौका मिला, नहीं तो हम इस उम्र में क्या करते। तो इतनी प्यारी बातें करती हैं कि मैं कहती हूँ कि हमारा पिछला सारा टाइम जो है ना गुजर जाता है कि हमारी रौनक है ये, हमारी खुशी है ये माशाल्लाह, जो है देखिए ना। उन्होंने हाथ भी पकड़ लिया अपनी मम्मा का। और इसकी दो अम्मी हैं, तीन अम्मी हैं इसकी। ये बड़ी खुशनसीब है जिसने तीन माओं का प्यार पाया है। और ऐसे घराने को सल्यूट है जिसमें रहमतें बरस रही हैं। इस बच्ची की वजह से ये रहमत है घर में, अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा इनके लिए गिफ्ट है। और ऐसे बच्चों से नफरत ना करें। देखें, दो सगी बहनों ने अपनी ज़िंदगी इसके नाम लगा दी। तो मेरे ख्याल में तो इसके अलावा मेरे पास अल्फाज ही नहीं है, मैं आपको किस तरह से अप्रिशिएट करूं। लोग आपको कमेंट्स के अंदर अप्रिशिएट करेंगे। थैंक यू सो मच। ढेर ख्याल रखिएगा, गाँव में शिफा को याद रखिएगा, और बड़ी यूट्यूबर इसको हमने बनाना है इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़। चले